नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहलन व अंत तजअलुल हज़्ना सहलन इज़ा शिअता। अल्लाहुम्मा इन्ना अऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यनफ़अु व मिन क़ल्बिन ला यख़शअउ व मिन नफ़्सिन ला तशबअु व मिन दअवतिन ला युस्तजाबु लहा। सूरह अनकबूत। अनकबूत कहते हैं मकड़ी को। ये सूरत मक्की है। शुरू अल्लाह के नाम से जो सब पर मेहरबान, बहुत मेहरबान है। अलिफ लाम मीम। क्या लोगों ने ये समझ रखा है कि उन्हें यूं ही छोड़ दिया जाएगा, कि बस वो ये कह दें हम ईमान लाएं और उनको आजमाया नहीं जाएगा। अंडरलाइन कि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि क्या तुमने यूं ही सोच लिया कि तुम्हें ऐसे ही छोड़ दिया जाएगा, जन्नत में ऐसे ही भेज देंगे अल्लाह ताला, आजमाएंगे भी नहीं। हालांकि हमने उन सब की आजमाइश की है जो उनसे पहले गुजर चुके हैं। लिहाजा अल्लाह जरूर मालूम करके रहेगा कौन लोग हैं जिन्होंने सच्चाई से काम किया, और वो ये भी मालूम करके रहेगा कौन लोग हैं जो बिल्कुल झूठे हैं। जिन लोगों ने बुरे बुरे काम किए हैं, क्या वो ये समझते हैं कि हमसे बाजी ले जाएंगे? बहुत बुरा अंदाजा है जो वो ये लोग लगा रहे हैं। जो शख्स अल्लाह से जा मिलने की उम्मीद रखता हो, उसे यकीन रखना चाहिए कि अल्लाह की मुकर्रर की हुई मियाद जरूर आकर रहेगी, यानी कयामत जरूर आएगी। वही है जो हर बात सुनता, हर चीज जानता है। और जो शख्स भी हमारे रास्ते में मेहनत करता है और वो अपने ही फायदे के लिए मेहनत करता है, यकीनन अल्लाह तमाम दुनिया जहान के लोगों से बेनियाज है। यानी जो कोई मेहनत करता है वो किसी पर एहसान नहीं करता, ना अल्लाह ताला पर एहसान करता, बल्कि अपने ऊपर ही एहसान करता है, क्योंकि उसको इस मेहनत का कहीं ज्यादा गुना अजर मिलेगा। और जो लोग ईमान ले आए हैं और उन्होंने नेक अमल किए हैं, हम उनकी खताओं को जरूर उनसे झाड़ देंगे। यानी उनसे अगर गलती से कोई गुनाह हो जाए, खताएं हो जाए, तो अल्लाह ताला उनको दूर कर देंगे। और जो अमल वो करते रहे हैं उनका बेहतरीन बदला उन्हें जरूर दिया जाएगा। और हमने इंसान को हुक्म दिया है कि वो वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करें, अहकाम, और वो तुम पर जोर डालें कि तुम मेरे साथ किसी ऐसे माबूद को शरीक ठहराओ जिसके बारे में तुम्हारे पास कोई दलील नहीं, तो उनका कहना मत मानो। मेरी ही तरफ तुम सबको लौट कर आना है। उस वक्त मैं तुम्हें बताऊंगा कि तुम क्या करते रहे हो। यानी ये काम है। अब वालिदैन को हमें उस तक नहीं कहना, वालिदैन की फरमाबरदार, हमें वालिदैन का फरमाबरदार होना है। लेकिन अगर वालिदैन ये कह दें कि अल्लाह के हुक्म के खिलाफ वो कोई भी हुक्म दे दें जो कि शरीयत में मना है, या कोई भी अहकाम जो अल्लाह ताला ने हमें करने के लिए कहा हो और वो वालिदैन उसको मना कर रहे हो, तो हमें वो बात वालिदैन की नहीं माननी, क्योंकि फिर वालिदैन अल्लाह ताला से बड़े नहीं है। और जो लोग ईमान लाए हैं और उन्होंने नेक अमल किए हैं, हम जरूर उनको नेक लोगों में शामिल करेंगे। और कुछ लोग ऐसे हैं कि वो कह देते हैं कि हम ईमान लाए हैं, फिर जब उनको अल्लाह के रास्ते में कोई तकलीफ पहुंचाई जाती है तो वो लोगों की पहुंचाई हुई तकलीफ को ऐसा समझते हैं जैसा अल्लाह का अजाब हो। और अगर कभी तुम्हारा परवरदिगार की तरफ से कोई मदद उन मुसलमानों के पास आ गई तो वो जरूर ये कहेंगे कि हम तो तुम्हारे साथ थे। ये मुनाफिकीन की बात हो रही है। भला क्या अल्लाह को वो बातें अच्छी तरह मालूम नहीं जो सारी दुनिया जहान के लोगों के सीनों में छुपी हुई है? यानी जब मुसलमानों को अच्छाई पहुंचती है या कोई भलाई पहुंचती थी तो मुनाफिकीन कहते थे हम तो तुम्हारे साथ थे, और जब कोई बुराई पहुंचती थी तो फिर वो उनको अल्लाह ताला का अजाब नजर आता था। भला क्या अल्लाह को वो बातें अच्छी तरह मालूम नहीं जो सारे दुनिया जहान के लोगों के सीनों में छुपी हुई है? और अल्लाह जरूर मालूम करके रहेगा कि कौन लोग ईमान लाए हैं, और वो जरूर मालूम करके रहेगा कौन लोग मुनाफिक हैं। और जिन लोगों ने कुफ्र किया है उन्होंने ईमान वालों से कहा है कि हमारे रास्ते के पीछे चलो तो हम तुम्हारी खताओं का बोझ उठा लेंगे। हालांकि वो उनकी खताओं का जरा भी बोझ नहीं उठा सकते, और ये लोग यकीनन बिल्कुल झूठे हैं। और वो अपने गुनाहों की बोझ भी जरूर उठाएंगे, यानी दूसरों के गुनाहों के बोझ जिनको उन्होंने गुमराह किया होगा, और अपने गुनाहों के बोझ भी, और अपने बोझ के साथ कुछ और बोझ भी। और ये लोग जितने झूठ गढ़ा करते थे, कयामत के दिन उनसे उन सब की बाज़पुर्स की जाएगी। और हमने नूह को उनकी कौम के पास भेजा था, चुनांचे 50 कम 1000 साल यानी 950 ईयर्स वो उनके दरमियान रहे। फिर उनको तूफान ने आ पकड़ा और वो जालिम लोग थे। फिर हमने नूह अलैहिस्सलाम को और कश्ती वालों को बचा लिया,
اور ہم نے ان کو دنیا جہان والوں کے لیے ایک عبرت بنا دیا، اور ہم نے ابراہیم کو بھی بھیجا جبکہ انہوں نے اپنی قوم سے کہا تھا کہ اللہ کی عبادت کرو، اس سے ڈرو، یہی بات تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم سمجھ سے کام لو، اور جو کچھ تم کرتے ہو وہ یہ ہے کہ اللہ کو چھوڑ کر تم بتوں کو پوجتے ہو، وہ جھوٹی باتیں تم گڑھتے ہو، یقین جانو اللہ کو چھوڑ کر جن جن کی تم عبادت کرتے ہو وہ تمہیں رزق دینے کا کوئی اختیار نہیں رکھتے، اس لیے رزق اللہ کے پاس تلاش کرو اور اس کی عبادت کرو اور اس کا شکر ادا کرو اور اس کے پاس تمہیں واپس لوٹایا جائے گا۔ اور اگر تم مجھے جھٹلا رہے ہو تو تم سے پہلے بہت سی قومیں جھٹلانے کی روش اختیار کر چکی ہیں، یعنی مجھ سے پہلے بہت سی قوم آئی اور انہوں نے بھی جھٹلایا، اگر تم مجھے جھٹلا رہے ہو تو بھلا کیا ان لوگوں نے یہ نہیں دیکھا کہ اللہ کس طرح مخلوق کو شروع میں پیدا کرتا ہے پھر وہی اسے دوبارہ زندہ کرے گا، یہ کام تو اللہ کے لیے بہت آسان ہے۔ کہو کہ ذرا زمین میں چل پھر کر دیکھو کہ اللہ نے کس طرح مخلوق کو شروع میں پیدا کیا، پھر اللہ ہی آخرت والی مخلوق کو بھی اٹھا لا کھڑا کرے گا، یقیناً اللہ ہر چیز پر قادر ہے، وہ جس کو چاہے گا سزا دے گا اور جس پر چاہے گا رحم کرے گا، اور اسی کی طرف سب کو پلٹ کر جانا ہے، اور تم نہ تو زمین میں اللہ کو عاجز کر سکتے ہو اور نہ ہی آسمان میں، اور اللہ کے سوا تمہارا کوئی رکھوالا نہیں، کوئی مددگار نہیں، اور جن لوگوں نے اللہ کی آیتوں کا اور اس سے جا ملنے کا انکار کیا وہ میری رحمت سے مایوس ہو چکے ہیں اور ان کے لیے دکھ دینے والا عذاب ہے۔ غرض ابراہیم کی قوم کا جواب اس کے سوا کچھ نہیں تھا کہ انہوں نے کہا قتل کر ڈالو اس کو یا جلا ڈالو اسے، پھر اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو آگ سے بچا لیا۔ یقیناً اس واقعے میں ان لوگوں کے لیے بڑی عبرتیں ہیں جو ایمان لاتے ہیں، اور ابراہیم علیہ السلام نے بھی یہ کہا کہ تم نے اللہ کو چھوڑ کر بتوں کو خدا مانا ہوا ہے جس کے ذریعے دنیاوی زندگی میں تمہاری آپسی کی دوستی قائم ہے، پھر قیامت کے دن تم ایک دوسرے کا انکار کرو گے اور ایک دوسرے پر لعنت بھیجو گے اور تمہارا ٹھکانہ دوزخ ہوگا اور تمہیں کسی بھی طرح کے مددگار میسر نہیں آئیں گے۔ پھر لوط علیہ السلام ان پر ایمان لائے اور ابراہیم علیہ السلام نے کہا میں اپنے پروردگار کی طرف ہجرت کر کے جا رہا ہوں، وہی ہے جس کا اقتدار بھی کامل ہے اور حکمت بھی کامل ہے، اور ہم نے انہیں اسحاق اور یعقوب جیسے بیٹے دیے اور ان کی اولادوں میں نبوت اور کتاب کا سلسلہ جاری رکھا، اور یقیناً آخرت میں ان کا شمار صالحین میں ہوگا۔ اور ہم نے لوط کو بھیجا جبکہ اس نے اپنی قوم سے کہا حقیقت یہ ہے کہ تم ایسی بے حیائی کے کام کرتے ہو جو تم سے پہلے دنیا جہان والوں میں سے کسی نے نہیں کیا، کیا تم مردوں کے پاس جاتے ہو اور راستوں میں ڈاکے ڈالتے ہو اور اپنی بھری مجلس میں برائی کے کام کرتے ہو؟ پھر ان کے قوم کے لوگوں کے پاس اس کے سوا کوئی جواب نہیں تھا کہ انہوں نے کہا لے آؤ ہم پر عذاب اگر تم سچے ہو۔ لوط علیہ السلام نے کہا میرے پروردگار ان مفسدوں کے مقابلے میں میری مدد فرمائیے، اور جب ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے ابراہیم علیہ السلام کے پاس ان کا بیٹا ہونے کی خوشخبری لے کر پہنچے تو انہوں نے کہا کہ ہم اس بستی کو ہلاک کرنے والے ہیں، حقیقت یہ ہے کہ اس کے باشندے بڑے ظالم ہیں۔ یعنی پہلے ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے پھر بعد میں لوط علیہ السلام کے پاس گئے۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا اس بستی میں تو لوط بھی موجود ہے۔ فرشتوں نے کہا ہمیں خوب معلوم ہے کہ اس میں کون ہے، ہم انہیں اور ان کے متعلقین کو ضرور بچا لیں گے سوائے ان کی بیوی کے جو ان لوگوں میں شامل رہے گی جو پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہے۔ اور جب ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے لوط علیہ السلام کے پاس پہنچے تو لوط ان کی وجہ سے سخت پریشان ہوئے اور ان کی وجہ سے ان کا دل تنگ ہونے لگا، اور فرشتوں نے کہا آپ ڈریے نہیں اور غم مت کیجیے، ہم آپ کو اور آپ کے متعلقین کو بچا لیں گے سوائے آپ کی بیوی کے جو پیچھے رہ جانے والوں میں شامل ہے۔ اس بستی کے باشندے جو بھی بدکاریاں کرتے رہے ہیں ان کی وجہ سے ہم ان پر آسمان سے عذاب نازل کرنے والے ہیں، اور ہم نے اس بستی کو کچھ کھلی نشانی ان لوگوں کے لیے چھوڑ دی جو سمجھ سے کام لیں، یعنی بعد والوں کے لیے وہ بستی عبرت بن گئی۔ اور مدین کی طرف ہم نے ان کے بھائی شعیب کو بھیجا، چنانچہ انہوں نے کہا میری قوم کے لوگوں اللہ کی عبادت کرو اور آخرت والے دن کی امید رکھو اور زمین میں فساد پھیلاتے مت پھرو۔ پھر ہوا یہ کہ ان لوگوں نے شعیب علیہ السلام کو جھٹلا دیا، چنانچہ زلزلے نے ان کو آ پکڑا اور وہ اپنے گھروں میں اندھے پڑے رہ گئے، اور ہم نے عاد اور سمود کو بھی ہلاک کر دیا اور ان کی تباہی تم پر ان کے گھروں سے واضح ہو چکی ہے، اور شیطان نے ان کے اعمال کو ان کی نگاہوں میں خوشنما بنا دیا اور انہیں راہ راست سے روک دیا تھا، حالانکہ وہ سوجھ بوجھ کے لوگ تھے، یعنی عقل رکھتے تھے لیکن پھر بھی شیطان کے پیچھے چل دیے۔ آج بھی ہمیں عقل ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں سمجھ دے رکھی ہے، عقل دے رکھی ہے، سب باتیں سمجھ میں آتی ہیں، لیکن بس اتنی سی بات سمجھ نہیں آتی کہ شیطان کے پیچھے نہیں چلنا۔ اور قارون اور فرعون اور حامان کو بھی ہم نے ہلاک کیا۔ موسیٰ علیہ السلام ان کے پاس روشن دلیلیں لے کر آئے تھے،
मगर उन्होंने जमीन में तकब्बुर से काम लिया और हमसे जीत ना सके, और हमने उन सबको उनके गुनाहों की वजह से पकड़ में ले लिया। चुनांचे उनमें से कुछ वो थे जिन पर हमने पथराव करने वाली हवा भेजी, और कुछ वो थे जिनको एक चिंगाड़ ने आ पकड़ा, और कुछ वो थे जिनको हमने जमीन में धंसा दिया, और कुछ वो जिन्हें हमने पानी में गर्क कर दिया। और अल्लाह ऐसा नहीं कि उन पर जुल्म करता, लेकिन ये लोग खुद अपनी जानों पर जुल्म करते थे। और जिन लोगों ने अल्लाह को छोड़कर दूसरे रखवाले बनाए हैं, उनकी मिसाल उस मकड़ी की सी है जिसने कोई घर बना लिया हो। और खुली बात यह है, तमाम घरों में सबसे ज्यादा कमजोर घर मकड़ी का होता है। काश ये लोग जानते। यानी मकड़ी जो है, मकड़ी का घर बहुत आसानी से तबाह किया जाता है, बहुत आसानी से टूट जाता है, कायम नहीं रहता। इसी तरह जो गड़े हुए माबूद हैं वो कायम नहीं रहेंगे, वो झूठ है और वो बहुत आसानी से वो झूठ टूट जाएगा। ये लोग अल्लाह को छोड़कर जिस जिस चीज को पुकारते हैं, अल्लाह उसे खूब जानता है, और वो इक़्तिदार का भी मालिक है और हिकमत का भी मालिक है। हम ये मिसालें उन लोगों के फायदे के लिए देते हैं, और उन्हें समझते वही हैं जो इल्म वाले हैं। यानी इल्म वाले ही इन मिसालों से इबरत हासिल करते हैं। और अल्लाह ने आसमान और जमीनों को बरहक मकसद से पैदा किया। दर हकीकत इसमें ईमान वालों के लिए बड़ी निशानी है। ए पैगंबर, जो किताब तुम्हारे पास वही के जरिए भेजी गई है, उसकी तिलावत करो और नमाज कायम करो। बेशक नमाज बेहयाई और बुरे कामों से रोकती है। इन्ना सलाता तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर, और अल्लाह का जिक्र सबसे बड़ी चीज है, और जो कुछ तुम करते हो अल्लाह उसे सबको जानता है। और मुसलमानों, अहले किताब से बहस ना करो। अहकाम है कि अल्लाह ताला कह रहे हैं अहले किताब से बहस ना करो, मगर ऐसे तरीके से जो बेहतरीन हो। अलबत्ता उनमें जो ज्यादती करे उनकी बात कुछ और है, और उनसे कह दो कि हम इस किताब पर भी मान लाए हैं जो हम पर नाजिल की गई, और उस पर भी जो तुम पर नाजिल की गई, और हमारा खुदा और तुम्हारा खुदा एक है, और हम उसी के फरमाबरदार हैं। जो अहले किताब हैं उनको किस तरह अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचाया जाए, अल्लाह ताला ये बता रहे हैं। तो ये दावती आयत है। और ए पैगंबर, इसी तरह हमने तुम पर किताब नाजिल की, इसलिए जिन लोगों को हमने किताब दी वो इस पर ईमान लाते हैं, और उन बुत परस्तों में से कुछ वो भी लोग हैं जो इस पर ईमान ला रहे हैं, और हमारी आयतों का इनकार सिर्फ वही लोग करते हैं जो काफिर हैं। और तुम इससे पहले ना तो कोई किताब पढ़ते थे, ना कोई किताब अपने हाथ से लिखते थे, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मी थे। अगर ऐसा होता तो बातिल वालों में मेख निकाल सकते थे, यानी झूठे वाले मीन मेख निकालते। इसलिए कि अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्मी रखा, अनपढ़ रखा, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये किताब नाजिल करनी थी उन पर, और ये एक मोजज़ा था। हकीकत तो ये है कि कुरान ऐसी निशानियों का एक मजमुआ है जो उन लोगों के सीनों में बिल्कुल वाज़ेह है जिन्हें इल्म अता किया गया है, और हमारी आयतों का इनकार तो सिर्फ वही लोग करते हैं जो जालिम हैं। और ये लोग कहते हैं कि इन पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उनके परवरदिगार की तरफ से निशानियां क्यों नहीं उतारी गई। ए पैगंबर, उनसे कह दो निशानियां सिर्फ अल्लाह के पास हैं, मैं तो एक वाज़ेह तौर पर खबरदार करने वाला हूँ। भला क्या इनके लिए ये निशानी काफी नहीं कि हमने तुम पर एक किताब उतारी है जो उनको पढ़कर सुनाई जा रही है। यकीनन इसमें उन लोगों के लिए बड़ी रहमत और नसीहत है जो मानने वाले हों। कह दो कि मेरे और तुम्हारे दरमियान गवाही देने के लिए अल्लाह काफी है। उसे उन तमाम चीजों का इल्म है जो आसमान और जमीन में मौजूद है, और जो लोग बातिल पर ईमान लाए हैं और अल्लाह का इनकार किया है वही है जो सख्त नुकसान उठाने वाले हैं। और ये लोग अजाब की जल्दी मचा रहे हैं। अगर अजाब का एक मुकर्रर वक्त ना होता तो उन पर जरूर अजाब आ जाता, और वो आएगा जरूर, मगर इतना अचानक कि उनको पता भी नहीं चलेगा। ये अजाब की जल्दी मचा रहे हैं, और यकीनन जहन्नम उनको घेरे में ले लेगी उस दिन जब अजाब उन पर ऊपर से छा जाएगा और उनके पाँव के नीचे से भी, और वो कहेगा कि चखो इन कामों का मजा जो तुम किया करते थे। ऐ मेरे बंदो जो ईमान ला चुके हो, यकीन जानो मेरी जमीन बहुत वसी है, लिहाजा खालिस मेरी इबादत करो। अहकाम, यानी अगर किसी जमीन में अल्लाह ताला की इबादत करना मुश्किल हो जाए तो अल्लाह ताला की जमीन बहुत वसी है, वहां से निकल जाओ, अल्लाह ताला कहीं और इख्तियार देगा, वहां अल्लाह की इबादत करो। हर मुतनफ्फिस को मौत का जायका चखना है, फिर हमारी ही तरफ तुम सबको वापस लाया जाएगा। और जो लोग ईमान लाए हैं उन्होंने नेक अमल किए हैं, उनको हम जरूर जन्नत के ऐसे बाला खानों में आबाद करेंगे जिनके नीचे नहरें बहती होंगी, जहाँ वो हमेशा हमेशा रहेंगे। बेहतरीन अजर है उन अमल करने वालों का जिन्होंने सब्र से काम लिया और अपने परवरदिगार पर भरोसा करते हैं। और कितने जानवर हैं जो अपना रिस्क उठाते नहीं फिरते, अल्लाह उन्हें रिस्क देता है और तुम्हें भी, और वही है जो हर बात सुनता, हर चीज जानता है। यानी रिस्क की जिम्मेदारी सिर्फ अल्लाह ताला ने ले रखी है। हर कोई, चाहे जानवर हो या इंसान,
कोई भी अपना रिस्क उठाए नहीं फिरता, बल्कि सबको अल्लाह ताला रिस्क देते हैं। और अगर तुम उनसे पूछो कि कौन है जिसने आसमान और जमीन को पैदा किया और सूरज और चांद को काम पर लगा दिया, तो वो जरूर कहेंगे अल्लाह। फिर आखिर ये लोग कहाँ औंधे चले फिरते हैं। अल्लाह अपने बंदों में से जिसके लिए चाहता है रिस्क में कुशादगी कर देता है, यानी रिस्क को फैला देता है, और जिसके लिए चाहता है तंगी कर देता है। यकीनन अल्लाह हर चीज का मुकम्मल इल्म रखता है। और अगर तुम उनसे पूछो कि कौन है जिसने आसमान से पानी बरसाया, फिर उसके जरिए जमीन के मुर्दा होने के बाद उसे जिंदगी दी, तो वो जरूर कहेंगे अल्लाह। कहो अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन उनमें से अक्सर लोग अकल से काम नहीं लेते, और ये दुनियावी जिंदगी खेल और कूद के सिवा कुछ भी नहीं। और हकीकत ये है कि आखिरत का घर ही असल घर है। अगर ये लोग जानते होते, यानी दुनिया को छोड़ दो, अल्लाह ताला कह रहे दुनिया कुछ भी नहीं है, दुनिया सिर्फ खेल और तमाशा है। और आपको पता है खेल और तमाशा कितनी थोड़ी देर का होता है। अगर आप बाहर जाते हैं, खेल देखने जाते हैं या कोई तमाशा देखने जाते हैं, तो वो कितनी देर का होता है, थोड़ा सा होता है। ऐसे ही दुनिया की जिंदगी है, बहुत थोड़ी सी। चुनांचे जब ये कश्ती में सवार होते हैं तो अल्लाह को इस तरह पुकारते हैं कि उनका एतकाद खालिस उसी पर होता है, यानी सिर्फ अल्लाह को पुकारते हैं। और फिर जब वो उन्हें निजात देता है और खुशकी पर ले आता है, तो वो फौरन शिर्क करने लगते हैं। कर लें ये लोग नाशुक्री उस नेमत की जो हमने उनको दी, और उड़ा ले कुछ मते, फिर वो वक्त दूर नहीं जब इन्हें सब पता चल जाएगा। भला क्या इन्होंने नहीं देखा कि हमने उनके शहर को एक पुरामन हरम बना दिया, यानी एक सुकून वाला हरम बना दिया, जबकि उनके इर्द गिर्द लोगों का हाल ये है कि उन्हें उचक लिया जाता है। यानी मक्का में कभी कोई परेशानी नहीं आती, मक्का मदीना में और आसपास वाले शहरों को उचक लिया जाता है। क्या फिर भी ये बातिल पर ईमान लाते हैं और अल्लाह की नेमतों की नाशुक्री करते हैं? और इस शख्स से बड़ा जालिम कौन होगा जो अल्लाह पर झूठा बहतान बांधे या उसके पास हक की बात पहुंचे तो वो उसे झुटलाए। क्या जहन्नुम में ऐसे काफिरों का ठिकाना नहीं होगा? और जिन लोगों ने हमारे खातिर कोशिशें की, हम उन्हें जरूर अपने रास्ते पर पहुंचा देंगे, और यकीनन अल्लाह नेकी करने वालों के साथ है। अल्हम्दुलिल्लाह। सूरह अनकबूत पूरी हुई। सूरतुल रूम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में दो बड़ी सुपर पावर्स थी, एक रोम और एक ईरान। ईरान के जो लोग थे या उनका जो बादशाह होता था उसको कसरा कहा जाता था, और ये लोग आग की पूजा करते थे, आतिश परस्त थे। क्योंकि ये लोग आग की पूजा करते थे, इसलिए मुशरिकीन मक्का को इनसे ज्यादा हमदर्दी थी। और जब ये लोग जीतते या ये बड़ी सुपर पावर जब आगे होती तो मुशरिकीन मक्का बहुत खुश होते। और रोम जो था, रोम में ज्यादातर ईसाई थे, यानी ईसाई ही, उसमें क्रिश्चियनिटी थी और अहले किताब थे वो लोग, और इसके बादशाह को केसर कहा जाता है। तो ये हार रहे थे। जब ये दोनों सुपर पावर्स थी तो इनमें आगे कौन रहता था? ईरान रहता था, और ईरान इन पर गालिब था और ये मगलूब हो जाते थे। और इस बात से भी मुशरिकीन मक्का बहुत खुश होते थे कि देखो, और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते थे कि देखो तुम भी अहले किताब हो और वो रोम भी अहले किताब है, और देखो दोनों ही अपने आप को कहते हैं कि अल्लाह ताला की किताब है उनके पास, और दोनों ही हार रहे हैं और दोनों ही मगलूब हो जाते हैं। और हम जो ईरान है वो आतिश परस्त है, हम जैसे ही वो बुत की पूजा करते हैं, और हम भी, और देखो हम तुम पर गालिब हैं, ये कहकर मुसलमानों को बहुत चिढ़ाया करते थे। तो फिर शुरू में ही अल्लाह ताला ने ये पेशन गोई कर दी कि आगे चंद सालों में रोम जो है वो जीतेगा। अब जब ये पेशन गोई हुई कुरान में कि रोम जीतेगा, तो ये नामुमकिन बात लग रही थी मुशरिकीन मक्का को, और वो इस बात का बहुत मजाक बना रहे थे कि देखो ये मुसलमान कैसी कैसी बातें करते हैं, रोम जीतेगा, और ऐसा कभी भी नहीं होगा। तो शुरू अल्लाह के नाम से जो सब पर मेहरबान बहुत मेहरबान है। ये सूरत मक्की है। अलिफ लाम मीम। रोमी लोग करीब की सरजमीन में मगलूब हो गए हैं, यानी जल्द ही ऐसा टाइम आने वाला है कि रोमी जो है वो, यानी अभी तो रोमी मगलूब हो गए हैं लेकिन आगे वो गालिब आ जाएंगे, और वो अपने मगलूब होने के बाद चंद सालों में गालिब आ जाएंगे। चंद साल, यहाँ पर अरबी में बिदआ का लफ्ज इस्तेमाल होता है, बदआ, और बदआ 3 से लेकर 9 साल तक की मुद्दत कहलाती है। तो
3 से लेकर 9 साल तक, तो 8 या 9 सालों में रोमी जो है वो गालिब आ गए थे और कुरान की भी ये पेशन गोई पूरी हुई थी। सारा इख्तियार अल्लाह का है, पहले भी और बाद में भी, और उस दिन ईमान वाले अल्लाह की दी हुई फतह से खुश होंगे, और जिसको अल्लाह चाहता है वो फतह देता है, और वही साहिब इख्तियार भी है और बड़ा मेहरबान भी है। यानी उस दिन जितने भी मतलब मुसलमान हैं वो खुश होंगे, क्योंकि एक तरफ तो अब यहाँ पर मक्का में क्या हो रहा था कि मुसलमानों पर मुशरिकीन मक्का जो थे वो जुल्म और सितम कर रहे थे, और दूसरी तरफ ईरान के लोग रोम पर जुल्म और सितम ढा रहे थे, और दोनों ही अहले किताब हैं, मुसलमान भी अहले किताब और ईरानी भी अहले किताब थे, क्रिश्चियन। तो अल्लाह ताला ने ये खुशखबरी दी, चंद सालों में रोम जो है वो जीतेगा, ईरानियों पर गालिब आ जाएगा, और मुशरिकीन और यहाँ पर मक्का में मुसलमान भी खुश होंगे, यानी मुसलमान भी, उनको भी फतह नसीब होगी। तो एक ही दिन में जब मक्का फतेह हुई थी, तभी उसी टाइम दूसरी तरफ ईरान भी मगलूब हो गए थे, यानी रोम भी फतह हुआ था, और दोनों ही खुश हो गए थे। और ये भी एक मोजज़ा है, ये अल्लाह ताला ये बात ये बताती है कि कुरान कितना सच है और अल्लाह ताला की ही तरफ है, क्योंकि उस वक्त ये कहीं से भी पॉसिबल नजर नहीं आ रहा था, या कहीं से भी पॉसिबल ही नहीं था कि मक्का में मुसलमान जीते, मुसलमान गालिब आ जाए, और दूसरी तरफ ईरान में ईरान जो है वो हार जाए, रोमी गालिब आ जाए। वो जिसको चाहता है फतह देता है, और वही साहिब इख्तियार भी है और बड़ा मेहरबान भी, और ये अल्लाह का किया हुआ वादा है। अल्लाह अपने वादे की खिलाफ वर्जी नहीं करता, लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। वो दुनियावी जिंदगी के सिर्फ जाहिरी रुख को जानते हैं, आखिरत के बारे में उनका हाल ये है कि वो इससे बिल्कुल गाफिल हैं, क्योंकि दुनिया बिल्कुल जाहिरी है और इस जाहिरी दुनिया से ही सब खुश हो जाते हैं। आखिरत के बारे में लोग आखिरत को भुलाए बैठे हैं और ये सोचते हैं जब वो आएगी तब की तब देखी जाएगी, अभी तो दुनिया जी लें अच्छे से। लेकिन जब आखिरत आ जाएगी तो दुनिया बिल्कुल भी जो है बहुत हकीर लगेगी और बिल्कुल एक दिन के बराबर लगेगी। और आखिरत के बारे में उनका हाल ये है कि वो उससे बिल्कुल गाफिल हैं। भला क्या उन्होंने अपने दिलों में गौर नहीं किया? अल्लाह ने आसमान और जमीन को बगैर किसी बरहक मकसद के और कोई मुकर्रर मियाद के बगैर पैदा नहीं किया, यानी दुनिया मकसद के साथ पैदा हुई है और एक मुकर्रर वक्त के साथ। और बहुत से लोग हैं जो अपने परवरदिगार से जा मिलने का इनकार करते हैं। क्या ये लोग जमीन में चले फिरे नहीं ताकि वो ये देखते कि उनसे पहले जो लोग थे उनका अंजाम कैसा हुआ? वो ताकत में भी उनसे ज्यादा मजबूत थे और उन्होंने जमीन को भी जोता था, और जितना उन लोगों ने उसे आबाद किया उससे ज्यादा उन्होंने उसको आबाद किया। और उनके पास उनके पैगंबर खुले खुले दलाइल लेकर आए थे, यानी बहुत आबाद हुई थी जमीनें पहले और पैगंबर आए थे, बहुत डेवलप्ड कौमें गुजर चुकी हैं। चुनांचे तो ऐसा नहीं था कि उन पर अल्लाह ताला जुल्म करे, लेकिन वो खुद ही अपनी जानों पर जुल्म करते रहे। फिर जिन लोगों ने बुराई की थी उनका अंजाम भी बुरा हुआ, क्योंकि उन्होंने अल्लाह की आयतों को झुटलाया था और वो उनका मजाक उड़ाया करते थे। अल्लाह ही मखलूक की शुरुआत करता है, इब्तदा करता है, और वही उसको दोबारा पैदा करेगा। फिर तुम सब उसके पास वापस बुलाए जाओगे, और जिस दिन कयामत बर्पा होगी उस रोज मुजरिम लोग नाउम्मीद हो जाएंगे, यानी कहीं से भी कोई उम्मीद की किरण उनको नजर नहीं आएगी। और उन्होंने जिनको अल्लाह का शरीक मान रखा था उनमें से कोई उनका सिफारिशी नहीं होगा, और खुद ये लोग अपने माने हुए शरीकों का इनकार करेंगे। यानी जिस दिन कयामत आएगी खुद अपने जिसको मानते थे, चाहे वो कब्रों में लेटे हैं या वो मूर्ति पूजा करते हैं, जो भी है सब का इनकार खुद कर देंगे। और जिस दिन कयामत बर्पा होगी उस रोज लोग मुख्तलिफ किस्मों में बढ़ जाएंगे। चुनांचे जो लोग ईमान लाए थे और उन्होंने नेक अमल किए थे उनको तो जन्नत में ऐसी खुशियां दी जाएंगी जो उनके चेहरों पर से फूट पड़ रही होंगी, यानी इतनी खुशी जो कि चेहरे पर जाहिर हो जाएगी। और जिन लोगों ने कुफ्र अपना लिया था और हमारी आयतों को और आखिरत का सामना करने को झुटलाया था, तो ऐसे लोगों को अजाब में धर लिया जाएगा, यानी जिन्होंने कुफ्र किया उनको अजाब में धर लिया जाएगा। लिहाजा अल्लाह की तस्बीह करो उस वक्त भी जब तुम्हारे पास शाम आती है और उस वक्त भी जब तुम पर सुबह तुलू होती है, यानी सुबह और शाम तस्बीह करने का हुक्म बार बार दिया जा रहा है, इसको भी अंडरलाइन कर ले, अहकाम है। तो सुबह शाम की तस्बीह को अपने लिए ऐसा फर्ज कर लें जैसे आपने अपने ऊपर खाना लाजिम कर रखा है। खाना खाए बगैर आपका चारा नहीं, आप जी नहीं सकते, और इसी तरह
اپنے اوپر تسبیح کو لازم کر لیں، بھلے ہی کھانا چھوٹ جائے ایک ٹائم کا، لیکن صبح شام کے اذکار نہ چھوڑیں. وہی انسان کی حفاظت کرتے ہیں ہر برائیوں سے، ہر آزمائشوں سے، اور اللہ تعالیٰ کی مدد ہمیشہ ساتھ رہتی ہے، اور اس کی حمد ہوتی ہے آسمانوں میں بھی اور زمین میں بھی. اور سورج ڈھلنے کے وقت بھی اس کی تسبیح کرو، اور اس وقت بھی جب تم پر ظہر کا وقت آتا ہے. اور یہاں پر 5 وقت کی نمازوں سے بھی مراد ہے. نمازوں کا حکم اور تسبیحوں کا حکم بار بار قرآن میں ہے، اور نماز کا زیادہ. اور جاندار کو بے جان سے وہ نکال لاتا ہے، اور بے جان کو جاندار سے نکال لیتا ہے، اور وہ زمین کو اس کے مردہ ہو جانے کے بعد زندگی بخشتا ہے، اور اسی طرح تم کو قبروں سے نکال لیا جائے گا. یعنی جس طرح زمین مردہ ہونے کے بعد سب کچھ نکل آتا ہے اس میں سے، اللہ تعالیٰ جب پانی برساتے ہیں اور اس کے اندر سے سب کچھ نکل آتا ہے، اسی طرح تم بھی قبروں سے نکال لیے جاؤ گے. اور اس کی قدرت کی ایک نشانی یہ ہے کہ اس نے تم کو مٹی سے پیدا کیا، پھر تم دیکھتے ہی دیکھتے انسان بن کر زمین میں پھیل گئے. اور اس کی ایک نشانی یہ ہے کہ اس نے تمہارے لیے تم ہی میں سے بیویاں پیدا کی تاکہ تم ان کے پاس جا کر سکون حاصل کرو، اور تمہارے درمیان محبت اور رحمت کے جذبات رکھ دیے. یقیناً اس میں ان لوگوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں جو غور اور فکر سے کام لیتے ہیں. اور اسی کی نشانیوں کا ایک حصہ آسمان اور زمین کی پیدائش اور تمہاری زبانوں اور رنگوں کا اختلاف بھی ہے. یعنی ہم الگ الگ زبانیں بولتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے اتنے رنگ دنیا میں دے دیے. یہ سب اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں. یقیناً اس میں عقل مند لوگوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں. اور اس کی نشانیوں کا ایک حصہ تمہارا رات اور دن کے وقت سونا اور اللہ کا فضل تلاش کرنا ہے. یقیناً اس میں ان لوگوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں جو بات سنتے ہوں. اور اس کی ایک نشانی یہ ہے کہ وہ تمہیں بجلی کی چمک دکھاتا ہے جس سے ڈر بھی لگتا ہے اور امید بھی ہوتی ہے. ڈر یہ کہ کہیں یہ بجلی ہم پر آنا گرے اور ہمیں ہلاک نہ کر دے، اور امید یہ کہ اب بارش بھی آنے والی ہے. اور آسمان سے وہ پانی برساتا ہے جس کے ذریعے وہ زمین کو اس کے مردہ ہو جانے کے بعد زندگی دیتا ہے. یقیناً اس میں ان لوگوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں جو عقل سے کام لیتے ہیں. اور اس کی ایک نشانی یہ ہے کہ آسمان اور زمین اس کے حکم سے قائم ہے. پھر جب وہ تمہیں پکار کر زمین سے بلائے گا تو تم فوراً نکل پڑو گے. اور آسمان اور زمین میں جو بھی ہے سب اسی کی ملکیت ہے، سب اسی کے حکم کے تابع ہیں. اور وہی ہے جو مخلوق کی ابتدا کرتا ہے، پھر وہ اسے دوبارہ کرے گا، اور یہ کام اس کے لیے زیادہ آسان ہے. اور اسی کی سب سے اونچی شان ہے، آسمان میں بھی اور زمین میں بھی. وہی ہے جو حکمت والا، زبردست حکمت والا ہے. وہ تمہیں خود تمہارے اندر سے ایک مثال دیتا ہے. ہم نے جو رزق تمہیں دیا ہے، کیا تمہارے غلاموں میں سے کوئی اس میں تمہارا شریک ہے کہ اس رزق میں تمہارا درجہ ان کے برابر ہو؟ اور تم ان غلاموں سے ویسے ہی ڈرتے ہو جیسے آپس میں ایک دوسرے سے ڈرتے ہو. یعنی کوئی ایسا نہیں ہے کہ کوئی اپنے غلام کو سارا کا سارا رزق دے دے، یا بالکل برابر کی پراپرٹی یا برابر کا رزق ان کو دے دے. ایسا نہیں ہوتا. کیونکہ یہ سب کچھ کرنے والے اللہ ہیں اور اللہ ہی دیتے ہیں، اور اللہ ہی اتنے بڑے ہیں کہ وہ دے پائیں، ورنہ انسان کا اتنا بڑا دل نہیں کہ وہ برابر کا معاملہ کرے، یا اپنے غلاموں کے ساتھ بھی وہ برابر کا معاملہ کرے. ہم اسی طرح دلیلیں ان لوگوں کے لیے کھول کھول کر بیان کرتے ہیں جو عقل سے کام لیتے ہیں. لیکن ظالم لوگ کسی علم کے بغیر اپنی خواہشات کے پیچھے چل پڑے ہیں. اب اس شخص کو کون ہدایت دے سکتا ہے جسے اللہ نے گمراہ کر دیا؟ اور ایسے لوگوں کا کوئی مددگار نہیں ہوگا. لہٰذا تم ایک ہو کر اپنا رخ اسی کی دین کی طرف قائم رکھو. اللہ کی بنائی ہوئی اس فطرت پر چلو جس پر اس نے تمام لوگوں کو پیدا کیا. اللہ نے تمام لوگوں کو اس کی فطرت پر پیدا کیا، یعنی اللہ نے انسان کی فطرت میں سجدہ کرنا لکھ دیا. اس لیے انسان اللہ کے آگے نہیں تو کسی اور کے آگے جھک جاتا ہے، کیونکہ اس کی فطرت میں ہے. لیکن اگر وہ اپنی آنکھیں کھولے گا اور اپنا دماغ کھولے گا، بصیرت والی نظریں کھولے گا، تو اس کو سیدھا راستہ مل جاتا ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کی طرف آ جاتا ہے، کیونکہ اس کی فطرت میں اللہ تعالیٰ نے یہ رکھ دیا. تو اللہ کی بنائی ہوئی اس فطرت پر چلو جس پر اس نے تمام لوگوں کو پیدا کی. اور اللہ کی تخلیق میں کوئی تبدیلی نہیں لائی جا سکتی. یہی بالکل سیدھا راستہ ہے، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. فطرت کی پیروی اس طرح کرو کہ تم نے اسی اللہ سے لو لگا رکھی ہو، اور اس سے ڈرتے رہو اور نماز قائم کرو، اور ان لوگوں کے ساتھ شامل نہ ہو جو شرک کرتے ہیں. احکام ہے. اور جن لوگوں نے اپنے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر لیا اور مختلف فرقوں میں بٹ گئے، ہر گروہ اپنے اپنے طریقے پر مگن ہے. اور جب لوگوں کو کوئی تکلیف چھو جاتی ہے
تو وہ اپنے پروردگار سے لو لگا کر صرف اسی کو پکارتا ہے۔ پھر جب وہ اپنی طرف سے انہیں کسی رحمت کا ذائقہ چکھا دیتا ہے تو ان میں سے کچھ لوگ ایک دم اپنے پروردگار کے ساتھ شرک کرنے لگتے ہیں تاکہ ہم نے انہیں جو کچھ دیا تھا اس کی ناشکری کریں۔ اچھا، کچھ مزے اڑا لو، پھر وہ وقت دور نہیں جب تمہیں سب پتہ چل جائے گا۔ بھلا کیا ہم نے ان پر کوئی ایسی دلیل نازل کی ہے جو اس شرک کا ارتکاب کرنے کو کہتی ہو جو یہ اللہ کے ساتھ کرتے رہے ہیں؟ اور جب ہم لوگوں کو رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں تو وہ اتراج آتے ہیں، اور اگر انہیں خود اپنے ہاتھوں کی کرتوت کی وجہ سے کوئی برائی پہنچ جائے تو ذرا سی دیر میں وہ مایوس ہونے لگتے ہیں۔ یعنی اگر اللہ تعالیٰ آزمائشیں دیتا ہے لوگوں کو تو انسان کی فطرت ایسی ہے کہ انسان ایک دم مایوس ہو جاتا ہے، اور جب اللہ تعالیٰ انسان کو بہت نعمتیں دیتا ہے تو انسان اسی اللہ کو بھلا بیٹھتا ہے اور اسی نعمتوں میں مگن ہو جاتا ہے۔ کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے جس کے لیے چاہتا ہے وہ رزق کو کشادہ کر دیتا ہے اور جس کے لیے چاہے وہ اس کو تنگ کر دیتا ہے؟ اسی میں یقیناً ان لوگوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں جو ایمان لائے ہیں۔ لہٰذا تم رشتہ داروں کو ان کا حق دو اور مسکین اور مسافروں کو بھی۔ جو لوگ اللہ کی خوشنودی چاہتے ہیں ان کے لیے بہتر ہے اور وہی ہے جو فلاح پانے والے ہیں۔ احکام ہے، رشتہ داروں کو اور مسکین اور مسافر کو ان کا حق دو۔ ہمارے مال میں غریبوں کا حق ہوتا ہے، کیونکہ ہم اگر غریبوں کو دے رہے ہیں، مسکینوں کو دے رہے ہیں یا کسی رشتہ دار کو دے رہے ہیں تو یہ ان کا ہی حق ہے۔ ہمیں یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ہم نے ان پر احسان کیا ہے، بلکہ اللہ نے ہم پر احسان کیا کہ ہمیں چن لیا اللہ تعالیٰ نے ان کو دینے کے لیے، اور وہ ہمارے مال میں ان کا ہی حق تھا جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے مال میں رکھ دیا تھا آزمانے کے لیے کہ تم دیتے ہو یا نہیں دیتے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان کو ان کا حق دو، اور جو تم سود دیتے ہو وہ لوگوں کے مال میں شامل ہو کر بڑھ جائے تو وہ اللہ کے نزدیک بڑھتا نہیں ہے، یعنی سود جو ہے وہ بڑھتا نہیں ہے۔ اور جو زکوٰۃ تم اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے ارادے سے دیتے ہو تو جو لوگ بھی ایسا کرتے ہیں وہ ہیں جو اپنے مال کو کئی گنا بڑھا لیتے ہیں۔ اللہ وہ ہے جس نے تمہیں پیدا کیا، پھر اس نے تمہیں رزق دیا، پھر وہ تمہیں موت دیتا ہے، پھر وہ تمہیں زندہ کرے گا۔ جن کو تم نے اللہ کا شریک مانا ہے، کیا ان میں سے کوئی ہے جو ان میں سے کوئی کام کرتا ہو؟ پاک ہے وہ اور بہت بڑا اور بہت بلند اس شرک سے جس کا ارتکاب یہ لوگ کرتے ہیں۔ لوگوں نے اپنے ہاتھوں جو کمائی کی اس کی وجہ سے خشکی اور تری میں فساد پھیلا، یعنی ہمارا جو سسٹم بالکل بگڑ گیا، اتنا پالوشن اور پوری دنیا جو ہے ادھر بگڑ گئی، گلوبل وارمنگ اور اتنا کچھ بدل گیا دنیا میں۔ وہ کیوں کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ لوگوں نے اپنے ہاتھوں جو کمائی کی اس کی وجہ سے خشکی اور تری میں یعنی سمندر میں اور خشکی زمین میں فساد پھیل گیا، تاکہ انہوں نے جو کام کیے ہیں اللہ ان میں سے کچھ کا مزہ انہیں چکھائے، شاید وہ باز آ جائیں۔ اے پیغمبر ان سے کہو زمین میں چل پھر کر دیکھو کہ جو لوگ پہلے گزرے ہیں ان کا کیسا انجام ہوا، ان میں اکثر مشرک ہیں۔ لہٰذا تم اپنا رخ صحیح دین کی طرف قائم رکھو اس سے پہلے کہ وہ دن آ جائے جس کے ٹلنے کا اللہ کی طرف سے کوئی امکان نہیں۔ اس دن لوگ الگ الگ ہو جائیں گے، جس نے کفر کیا ہے اس کا کفر اسی پر پڑے گا، اور جن لوگوں نے نیک عمل کیا ہے وہ اپنے لیے ہی راستہ بنا رہے ہیں۔ نتیجہ یہ کہ ان لوگوں کو اپنے فضل کی اسے جزا دے گا جو ایمان لائے ہیں اور انہوں نے نیک عمل کیے ہیں۔ یقیناً اللہ کافروں کو پسند نہیں کرتا۔ اور اس اللہ کی قدرت کی ایک نشانی یہ ہے کہ وہ ہوائیں بھیجتا ہے جو بارش کی خوشخبری لے کر آتی ہیں، اور اس لیے بھیجتا ہے تاکہ تمہیں اپنی رحمت کا مزہ چکھائے اور تاکہ کشتیاں اس کے حکم سے پانی پر چلیں اور تم اس کا فضل تلاش کرو اور تم شکر ادا کرو۔ اور اے پیغمبر ہم نے تم سے پہلے بھی بہت سے پیغمبر ان کی قوموں کے پاس بھیجے، چنانچہ وہ ان کے پاس کھلی کھلی دلیلیں لے کر آئے، پھر جنہوں نے جرم کیا تھا ہم نے ان سے انتقام لیا، اور ہم نے یہ ذمہ داری لی تھی کہ ایمان والوں کی مدد کریں۔ دعوتی آیت کہ اللہ تعالیٰ کی یہ ذمہ داری ہے کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کی مدد کریں، جو واقعی ایمان والے ہیں اس کی مدد اللہ تعالیٰ کرتے ہیں۔ اللہ ہی وہ ہے جو ہوائیں بھیجتا ہے، چنانچہ وہ بادل کو اٹھاتی ہیں، پھر اس بادل کو جس طرح چاہتا ہے آسمان میں پھیلا دیتا ہے اور اسے کہیں تہوں والی یعنی گھٹا میں تبدیل کر دیتا ہے۔ تب تم دیکھتے ہو کہ اس کے درمیان سے بارش ہو رہی ہوتی ہے، چنانچہ جب وہ اپنے بندوں میں سے جن کو چاہتا ہے وہ بارش پہنچا دیتا ہے تو وہ اچانک خوشی منانے لگتے ہیں، حالانکہ اس سے پہلے جب تک ان پر بارش نہیں برسائی گئی تھی وہ نا امید ہو گئے تھے۔ یعنی جب بارش نہیں آتی تو انسان نا امید ہو جاتا ہے۔ اب ذرا اللہ کی رحمت کے اثرات دیکھو کہ وہ زمین کو اس کے مردہ ہونے کے بعد کس طرح زندگی دیتا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ وہ مردوں کو زندہ کرنے والا ہے اور وہ ہر چیز پر پوری طرح قادر ہے۔
اور اگر ہم نقصان دہ ہوا چلا دیں جس کے نتیجے میں وہ اپنے کھیت کو پیلا پڑا ہوا دیکھیں تو اس کے بعد یہ ناشکری کرنے لگیں گے۔ غرض اے پیغمبر تم مردوں کو اپنی بات نہیں سنا سکتے، نہ بہروں کو اپنی پکار سنا سکتے ہو جب وہ پیٹ پھیر کر جا رہے ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے۔ اگر لوگ ان کا پیغام نہیں سنتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ تسلی دے رہے ہیں کہ آپ بہروں کو اور مردوں کو نہیں سنا سکتے، آپ کو صرف زندہ دل والوں کو سنا سکتے ہیں، اور جو سننے والے ہیں، بصیرت والی نظریں رکھتے ہیں، صرف آپ ان کو سنا سکتے ہیں۔ اور نہ تم اندھوں کو ان کی گمراہی سے نکال کر راستے پر لا سکتے ہو، تم تو انہی لوگوں کو اپنی بات سنا سکتے ہو جو ہماری آیتوں پر ایمان لائیں پھر فرمانبردار بن جائیں۔ اللہ وہ ہے جس نے تمہاری تخلیق کی شروعات کمزوری سے کی، پھر کمزوری کے بعد طاقت عطا فرمائی، پھر طاقت کے بعد دوبارہ کمزوری اور بڑھاپا طاری کر دیا، اور وہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے۔ وہی ہے جس کا علم بھی کامل ہے اور قدرت بھی کامل۔ جب انسان بچہ ہوتا ہے تو بہت کمزور ہوتا ہے، پھر جوانی میں اسے طاقت ملتی ہے، پھر بڑھاپے میں وہ پھر کمزور ہو جاتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کے دن ہیں جو اللہ تعالیٰ دکھاتے رہتے ہیں تاکہ اللہ تعالیٰ ہر حال میں انسان کو آزمائے۔ اور جس دن قیامت برپا ہوگی اس دن مجرم لوگ قسم کھا کے کہیں گے کہ وہ برزخ میں ایک گھڑی سے زیادہ نہیں رہے، یعنی قیامت ایسی ہوگی کہ وہ یہ کہیں گے کہ ایک گھڑی سے، یعنی دنیا میں وہ ایک گھڑی سے زیادہ نہیں رہے۔ جن لوگوں کو علم اور ایمان عطا کیا گیا تھا وہ کہیں گے تم اللہ کی لکھی ہوئی تقدیر کے مطابق حشر کے دن تک برزخ میں پڑے رہے ہو، یعنی برزخ قبر میں، یا جو مرنے کے بعد جہاں انسان جاتا ہے، جو وہ دنیا ہوتی ہے وہاں۔ اب یہ وہی حشر کا دن ہے لیکن تم لوگ یقین نہیں کرتے۔ چنانچہ جن لوگوں نے ظلم کی راہ اپنائی تھی اس دن ان کی معذرت انہیں کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گی، نہ ان سے یہ کہا جائے گا کہ اللہ کی ناراضگی دور کرو۔ یہاں پر تو اللہ تعالیٰ ہم سے کہہ لیتے ہیں کہ اللہ کی ناراضگی دور کر دو، معافی مانگ لو، استغفار پڑھو، اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے نیک عمل کرو، لیکن جب قیامت برپا ہوگی تو ان سے نہیں کہا جائے گا کہ اللہ کو خوش کرو، بلکہ بس اس وقت تو رزلٹ کا دن ہوگا اور رزلٹ کے دن کوئی موقع نہیں ملتا۔ اور حقیقت یہ ہے کہ ہم نے اس قرآن میں لوگوں کو سمجھانے کی خاطر ہر قسم کی باتیں بیان کی ہیں، اور اے پیغمبر ان کا حال یہ ہے کہ تم ان کے پاس کوئی بھی نشانی لے آؤ، یہ کافر لوگ پھر بھی یہ کہیں گے کہ تم کچھ بھی نہیں بلکہ غلط ہو۔ اللہ اسی طرح ان لوگوں کے دلوں پر ٹھپا لگا دیتے ہیں جو سمجھ سے کام نہیں لیتے، یعنی جو اپنی عقل کا استعمال نہیں کرتے، سمجھ سے کام نہیں لیتے، اللہ تعالیٰ ان کے دلوں پر اور ان کی آنکھوں پر ٹھپا لگا دیتے ہیں۔ لہٰذا اے پیغمبر تم صبر سے کام لو، یقین جانو اللہ کا وعدہ سچا ہے، اور ایسا ہرگز بھی نہیں ہونا چاہیے کہ جو لوگ یقین نہیں کرتے ان کی وجہ سے آپ ڈھیلے پڑ جائیں۔ الحمدللہ سورۃ الروم پوری ہوئی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔